Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalam ala rasulil karim amma ba'd. आज मैं आप लोगों के सामने एक तकरीर पेश करना चाहती हूँ जिसका उन्वान है हज़रत उमर की बहू अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र खलीफा थे, वफात में थे, अल्लाह के फरमा बरदार थे, प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सच्चे पैरों थे, लोगों को बहुत प्यार रखते थे, अल्लाह के काम को काम मालूम करने के लिए रातों में बस किया करते थे, बस में किसी न किसी को अपने साथ रखते थे। एक दफा का जिक्र है कि हज़रत उमर रात में गश्त कर रहे थे, घूमते अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। आज मैं आप लोगों के सामने एक तकरीर पेश करना चाहती हूँ जिसका उन्वान है इल्म और दौलत है जो कभी लुटती नहीं, इल्म और दौलत है जो कभी लुटती नहीं, खर्च करने से कभी घटती नहीं। मोहतरम बुजुर्गों, रोशनी किसी पसंद नहीं, अंधेरी रात में लाइट किसी चाँद अच्छी नहीं लगती, फीकी ही बात इल्म का सदा बताती है वो कौन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि अस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। आज मैं आप लोगों के सामने एक तकरीर पेश करना चाहती हूँ जिसका उन्वान है माँ बाप का दर्जा बहुत बड़ा है, जिससे इज्जत करो, उनसे सच्ची मोहब्बत रखो, उनकी खिदमत में जाना। हमारे नबी ने फरमाया माँ के पाँव तले जन्नत है और बाप जन्नत का दरवाजा है। माँ बाप का सर खुदा का रहमत है, जो बच्चा माँ बाप के कहना मानता है वो खुश रहता है, जो नहीं मानता वो बहुत पछताता। ये आप लोगों की नसीहत है, अपने माँ बाप की खिलाफ। अस्सलामु अलैकुम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। आज मैं आप लोगों के सामने एक तकरीर पेश करना चाहती हूँ जिसका उन्वान है नमाज। अल्लाह ने अपने महबूब रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम हम इनके ज़रिए बहुत से काम हम लोगों के लिए भेजे, मगर एक ऐसे मुबारक मौका भी आया है कि जब अल्लाह ने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद अपने पास बुलाया और हम लोगों के लिए बहुत ही कीमती तोहफा अता फरमाया और वो तोहफा है पाँच वक्त की नमाज। ये तोहफा की जान है कि अल्लाह ने खुद अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसे देने के लिए अपने पास बुलाया और हम लोगों के लिए बहुत ही कीमती तोहफा अता फरमाया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ कोई ऐसा मामला को खुशी लगे तो हमको अल्लाह से बात करते और लेकिन अगर ये मालूम हो गया है तो क्या कहा है कि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबसे को परेशान निकाला थे, ऐसा नाजुक मौका पर अल्लाह ने तोहफा अता फरमाया। मगर आज मुसलमान का क्या हाल है और हमें ज़्यादा लोग नमाज से गाफिल है, रफ्तार लोग किसी का है, तो एक लोग नमाज पढ़ते हैं और कुछ मुसलमान ऐसे हैं कि नमाज ज़्यादा नहीं करते। ये हमारा अमल हम करते हैं लेकिन मदद हम उससे हासिल कर सकते हैं जबकि हमारे नहीं कर रहे हैं। नमाज के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी सुन्नत है और हम नमाज को जाने का सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कर रहे हैं। इनका तौबा भी है, इनकी तौबा भी है। अल्लाह हमारे पति को जाए तो माफ फरमाए, आमीन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। और कोई बाकी आ जाओ मुझे अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल करीम अम्मा बाद। आज मैं आप लोगों के सामने एक तकरीर पेश करना चाहती हूँ जिसका उन्वान है रोज़ा। रमजान शरीफ का चाँद निकला, रोज़ा का महीना आया, रोज़ा का महीना आया, हमें सबने रोज़ा रखा, सब और तैयब मियां ने रोज़ा नहीं रखा। वो दोनों छोटे बच्चे थे। दूसरे दिन सौफू ने कहा अम्मी अम्मी मैं भी रोज़ा रखूंगी। अम्मी ने बोली नहीं बेटी अभी तुम बहुत छोटी हो, जरा कुछ और बड़ी हो जाओ। फिर रोज़ा रखा, फिर सौफू ने कहने लगी अम्मी आप ही तो कहती थी रोज़ा रखने से अल्लाह ताला खुश होता है, फिर मैं भी रोज़ा रखूंगी, मुझसे भी अल्लाह ताला खुश होगा। अम्मी ने समझाया लेकिन सौफू जिद करने लगी, बोली कि भाई जान भी रोज़ा रखते हैं, बिल्कुल अम्मी भी रखते हैं, लेकिन बाजी भी रखती है, मैं भी रोज़ा रखूंगी। मुझे शहरी के लिए जरूर रखा है। आखिर में अल्लाह ताला से दुआ करती हूँ तमाम मुसलमानों को रोज़ा रखने की तौफीक अता माशाअल्लाह, बहुत अच्छा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक्शन प्रोग्राम के लिए कुरान पढ़ाओ, ये
قرآن پڑھاؤ قرآن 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 بچوں کو اپنے صاحب ایمان بناؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ سرکار کی سیرت سے ذرا ان کو سجاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ دنیا کی بھی تعلیم ضروری ہے پڑھانا دنیا کی بھی تعلیم ضروری ہے پڑھانا جیون کا گزارا ہے ہنر مند بنانا جیون کا گزارا ہے ہنر مند بنانا اخلاق اور تہذیب کا مقصد نہ بھلاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ میں یہ نہیں کہتا انہیں انگلش نہ پڑھانا سی ایم ڈی کمشنر انہیں کپتان بنانا میں یہ نہیں کہتا انہیں انگلش نہ پڑھانا سی ایم ڈی کمشنر انہیں کپتان بنانا ہاں پہلے مگر جینے کے ارکان سکھاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ BS بھی کراؤ انہیں MBA کراؤ سائنس بھی پڑھاؤ اور چاند پہ جاؤ BS بھی کراؤ انہیں MBA کراؤ سائنس بھی پڑھاؤ اور چاند پہ جاؤ ہے شرط مگر پہلے مسلمان بناؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ کالج کا ہے ماحول ہمیں پاک ہے کرنا اب بنتے ہوا کو ہے حیادار بھی بننا کالج کا ہے ماحول ہمیں پاک ہے کرنا اب بنتے ہوا کو ہے حیادار بھی بننا برگاہ انہیں فاطمہ کا یاد دلاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ کیوں علم سے خالی میں کروں بیٹی کا دامن پہلا جو مدرسہ ہے وہ گھر کا ہی ہے آنگن کیوں علم سے خالی میں کروں بیٹی کا دامن پہلا جو مدرسہ ہے وہ گھر کا ہی ہے آنگن جنت کی اسی راہ کو آسان بناؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ عالم بھی بنانا انہیں مفتی بھی بنانا جنت میں اگر جنت اعلیٰ کو ہے پانا عالم بھی بنانا انہیں مفتی بھی بنانا جنت میں اگر جنت اعلیٰ کو ہے پانا پھر بچوں کو تم حافظ قرآن بناؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ تم شکر کرو رب کا مدارس جو ہے چلتے پڑھ لکھ کے یہاں دین کے داعی ہے نکلتے تم شکر کرو رب کا مدارس جو ہے چلتے پڑھ لکھ کے یہاں
درس انہیں یاد دلاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ قرآن پڑھاؤ بچوں کو اپنے صاحب ایمان بناؤ قرآن پڑھاؤ قرآن ادب ایک کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں استاد ایک نگینہ ہے جنت کے نگینوں میں our teachers are not just instructors they are mentors who light the path of knowledge and inspire us to become better individuals their tireless efforts patience and commitment to our growth deserve all the best gratitude ان کے کردار سے آتی ہو صداقت کی مہک استاد ہیں ہمارے استاد ہیں ہمارے کامیابی جس میں وہ راہ دکھانے والے استاد ہیں ہمارے استاد ہیں ہمارے وہ علم جس کے نیچے دولت کا آسمان ہے وہ علم جس کی شدت پر وقت بھی گرا ہے وہ علم جو بشر کی عظمت کا کہکشاں ہے وہ علم جس کا حاصل خود رب دو جہاں ہے وہ علم جس کے نیچے دولت کا آسمان ہے وہ علم جس کی شدت پر وقت بھی گرا ہے وہ علم جو بشر کی عظمت کا کہکشاں ہے وہ علم جس کا حاصل خود رب دو جہاں ہے پڑھانے والے استاد ہیں ہمارے استاد ہیں ہمارے استاد ہیں ہمارے حال زندگی کو بہتر بنانے والے استاد ہیں ہمارے استاد ہیں ہمارے کامیابی جس میں وہ راہ دکھانے والے استاد ہیں ہمارے استاد ہیں ہمارے اپنی خودی بھلا کر ہم کو سنوارتے ہیں کتنے بھی ہوں ابھی ہم کو ابھارتے ہیں منزل سے پہلے پہلے ہم راہ علم فن میں گرتے ہیں جب کبھی تو ہم کو سنبھالتے ہیں اپنی خودی بھلا کر ہم کو سنوارتے ہیں کتنے بھی ہوں ابھی ہم کو ابھارتے ہیں منزل سے پہلے پہلے ہم راہ علم فن میں گرتے ہیں جب کبھی تو ہم کو سنبھالتے ہیں ہمت بڑھانے والے استاد ہیں ہمارے استاد ہیں ہمارے استاد ہیں ہمارے حال زندگی کو بہتر بنانے والے استاد ہیں ہمارے استاد ہیں ہمارے کامیابی جس میں وہ راہ دکھانے والے استاد ہیں ہمارے استاد ہیں ہمارے کرتے ہیں ہم پہ شفقت ماں باپ کے برابر سختی میں ان کے معافی ہوتا ہے پیار اکثر استادیاں ہماری لیتے نہیں ہیں دل پر مقصود تربیت ہی ہوتا ہے تلختے پر کرتے ہیں ہم پہ شفقت ماں باپ کے برابر سختی میں ان کے معافی ہوتا ہے پیار اکثر استادیاں ہماری لیتے نہیں ہیں دل پر مقصود تربیت ہی ہوتا ہے تلختے پر لٹانے والے استاد ہیں ہمارے استاد ہیں ہمارے استاد ہیں ہمارے حال زندگی کو بہتر بنانے والے استاد ہیں ہمارے استاد ہیں ہمارے کامیابی جس میں وہ راہ دکھانے والے استاد ہیں ہمارے استاد ہیں ہمارے الفاظ کو ہماری شاہی کے آشیاء تک الفاظ کو ادب کے نورانی کہکشاں تک بلبود کامیابی کے اونچے آسماں تک سر کو ہمارے فخر صاحباں تک الفاظ کو ہماری شاہی کے
سر کو ہمارے فخر و عزت کے سارے بات تک اڑانے والے استاد ہیں ہمارے، استاد ہیں ہمارے، استاد ہیں ہمارے، حال زندگی کو بہتر بنانے والے، استاد ہیں ہمارے، استاد ہیں ہمارے۔